डूब मरो। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि दिस फिल्म इज़ नॉट अबाउट औरत मार्च, इट्स अबाउट द वेरी माइंडसेट दैट लीड्स टू एन इवेंट लाइक औरत मार्च। हमारा टॉपिक है फेमिनिज्म और पाकिस्तान के ऊपर इसके असरात। मसला ये है कि हमने इस इशू को चंद बैनर्स और स्लोगन्स तक महदूद कर दिया है, जो कि एक बहुत ही बचकाना हरकत है। अगर फेमिनिज्म को ठीक से समझा जाए तो आपको अंदाज़ा होगा कि आप किस टाइम बॉम्ब के ऊपर बैठे अपनी बर्बादी का इंतज़ार कर रहे हैं। फेमिनिज्म एक फ़िलासफ़ी है जो बराबरी की बुनियाद पर औरतों के हकूक़ की बात करती है, लेकिन मेरे नज़दीक फेमिनिज्म हमारी फैमिली सिस्टम को तबाह करने का एक हथियार है। और ये चंद बैनर्स या नारों की वजह से नहीं, जो एक अरसे दराज से हमारी नई नस्लों में नफ़रतों का जहर घोलती आ रही है। फेमिनिज्म का एजेंडा बेसिकली 3 पिलर्स पर बेस करता है। सबसे पहला पिलर औरतपन से इनकार। इन्हें औरतों के ख़ास तौर तरीके से ही नफ़रत है। अब आप सवाल करेंगे कि क्या फेमिनिज्म का बेसिक मकसद औरतों के हकूक़ नहीं था? जवाब सिंपल है, नहीं, बिल्कुल नहीं। वो फेमिनिज्म की डेफिनेशन है, लेकिन मकसद नहीं। आपका मकसद आपके अमाल से ज़ाहिर होता है, और हम मतलब की नहीं मकसद की बात कर रहे हैं। जहाँ तक बात बराबरी की हुकूक की है, तो वो डायरेक्शन तो हमें इस्लाम से ही मिल चुकी है। फिर क्या ज़रूरत है कि हम किसी और फिलॉसफी के पीछे पड़ें जिसके कौल और फेल में ही तजाद हो। ज़रूरत शायद उन्हें है जो जहर काफ़ी हद तक घोल चुके हैं। इसके असरात कितने ख़तरनाक हैं वो आपको उनकी बातों से अंदाज़ा हो जाएगा। एक ऐसा निज़ाम है कि जो ना सिर्फ ये कि औरतों को और जिनसी और सनफ़ी अक़लियतों को महकूम और गुलाम बनाए रखता है, उन्हें केज किए रखता है। सवाल ये है कि कौन सा हमारे यहाँ ऐसा निज़ाम है जो औरतों को गुलाम बना के रखता है। अगर बात हो रही है औरतों पे होने वाले तशद्दुद पर, उनके राइट्स की वायलेशन की, तो ये तो इंसिडेंट्स हैं। अगर एक शख्स अपनी औरत पे जुल्म करता है तो वो एक इंसिडेंट है और उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी हो जाती है। लेकिन हमारा कौन सा ऐसा निज़ाम है जो औरतों के हकूक़ पामाल करता है? छोटे छोटे गाँव से निकल कर आज हमारी औरतें डॉक्टर्स, क्रिकेटर्स, फिल्म मेकर्स, सोल्जर्स और जर्नलिस्ट तक बन रही हैं, जो कि इसी निज़ाम का हिस्सा है। तो यहाँ किस निज़ाम की बात हो रही है? बेसिकली इनका टारगेट वो ख़वातीन हैं जो घर गृहस्थी चाहती हैं, जो शादी करके अपना घर संभालना चाहती हैं। आई एम नॉट डिफाइंड बाय माई रिलेशंस विद एनीवन। मेरा बाप, मेरा भाई, मेरा शौहर। मुझे बोला जाता है कि अगर जैसे मैं घर लेट आती हूँ या कोई भी मसला होता है तो मुझे कहा जाता है कि लड़की जो है ये सब नहीं करनी चाहिए। मेरा भाई मेरे घर 3-3 बजे आए रात में तो दैट्स ओके, बट अगर मैं रात के 12 बजे या 11 बजे आऊँ तो दैट्स रॉन्ग। और फिर मुझे कहा जाता है कि ये कैसी बहन है या ये कैसी बेटी है, तो दैट्स रॉन्ग। मतलब मर्द अगर रात देर घर से बाहर रहता है तो औरत पे रोक टोक क्यों होती है? यानी बाप, भाई, शौहर को कोई हक नहीं कि वो मेरे पर्दे की फिक्र करे, क्योंकि वो खुद बिना पर्दे बाहर घूमते हैं। ऑफ कोर्स, मतलब मेरा जिस्म है तो ऑफ कोर्स मेरी ही मर्जी होगी। मैं अपने जिस्म के साथ क्या करना चाहती हूँ, क्या नहीं करना चाहती, इस पे मेरी ही मर्जी चलेगी, किसी और की। अगर मर्द पर्दा नहीं करता तो औरत क्यों करे? अगर कुछ मर्द बाहर किसी कोने में जाके अपना पेट हल्का कर देते हैं तो औरत क्यों ना करे? फेमिनिज्म ने सबसे पहले तो अपना ढोल जमा कर हमें ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि औरत और मर्द एक हैं। यहाँ एक इस एतबार से नहीं कि उनके हुकूक एक हैं, बल्कि फेमिनिज्म के मुताबिक जिनसी एतबार से ही औरत और मर्द एक जैसे हैं, चाहे उसका ताल्लुक फिजिकल स्ट्रेंथ से हो, नफ्सियाती रुझान हो, डिज़ायर्स हो या फिर तौर तरीके हों। और इनके बीच किसी भी किस्म की डिस्पैरिटी, चाहे वो कुदरती तौर पर ही क्यों ना हो, सरासर बेमानी है। फेमिनिज्म का दूसरा पिलर, मर्दों से नफरत। किसी भी मंजी हुई फेमिनिस्ट को ध्यान से सुने तो उनके नज़दीक मर्द और औरत पार्टनर्स नहीं बल्कि कॉम्पिटिटर्स हैं। पेट्रीपेदरशाही निज़ाम मर्दों के हक में, मर्द बड़े खुश हैं निज़ाम में, वो पावर में हैं और उनको कोई यानी कि झोली में औरतों के पावर देने का शौक़ नहीं है। एक मोहतरमा ने अपने प्ले कार्ड पे मेंशन किया हुआ था कि काश के मर्द रेप से उतना ही घिन खाएं जितना कि वो उसके पीरियड्स के होने से खाता है। जब इनसे पूछा कि क्या आपके नज़दीक तमाम मर्द रेपिस्ट हैं? Because it's men who rape, not that's what rape is, right? Defined as literally when a person who has a penis rapes somebody, right? If you want to rape somebody, don't do it, man. Like it's not right. एक सिस्टमेटिक कैंपिंग के जरिए हमारी ख़वातीन के भेजों में मर्द को कम से कम एक कॉम्पिटिटर या ज़्यादा से ज़्यादा एक जालिम के तौर पे पेश किया जाता है। एजेंडा का तीसरा पिलर, कुदरत से जंग। अब ये जनाब जिस झंडे को लहराते फिर रहे हैं, ये झंडा पहचान है हर उस चीज़ की जो अल्लाह की बनाई हुई कुदरत से जंग करे। ये रेनबो फ्लैग LGBT क्लास को रिप्रेजेंट करता है, मतलब लेस्बियंस, गेज, बाइसेक्सुअल्स और ट्रांसजेंडर को। फेमिनिज्म के नज़दीक शादी के लिए औरत और मर्द ही नहीं बल्कि मर्द और मर्द या औरत और औरत भी आपस में कर सकते हैं।
ہم مسلمانوں کو اس بات پر کوئی شک نہیں کہ یہ عمل اللہ کے نزدیک کتنا ناپسندیدہ ہے، لیکن کیا وجہ ہے ایسی سوچ کو اس اسلامی معاشرے میں پروموٹ کیا جا رہا ہے؟ یہ بھائی صاحب کھل کے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. ان کے نزدیک پیار ہونے دینا چاہیے، پھر چاہے وہ کسی سے بھی کیوں نہ ہو. اگر کسی شخص کو کسی شخص سے محبت کرنی ہے، کسی انسان کو کسی انسان سے محبت کرنی ہے، ریگارڈلیس آف اس کی جینڈر، دیکھیں کوئی بھی ریسٹرکشن ہو، میں نے آپ سے کیا کہا، محبت تو کسی سے بھی ہو سکتی ہے. اگر ہم تھوڑی سی اپنی آزادی مانگ لیتے ہیں جو کہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا رہی، تو مجھے پتہ نہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کو اتنا مسئلے کی بات کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ خاندان اپوزٹ سیکس کی میرجز سے بنتے ہیں، سیم سیکس سے نہیں. وہ صرف اس لیے کہ ہومو سیکشولیٹی ایک غیر فطری عمل ہے. اس کی طرف رجحان کوئی پرو چوائس نہیں بلکہ نفسیاتی بیماری ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس نفسیاتی بیماری کو اپنے معاشرے میں قبول کر لیں، کیونکہ بقول آپ کے محبت ہے آزاد اور کسی سے بھی ہو سکتی ہے، تو اسی لاجک کے تحت کل آپ یہ نہیں بولیں گے کہ آدمی کو جانور سے شادی کر لینی چاہیے. فیمنسٹ کیوں چاہتے ہیں کہ ہم ان کی ذہنی گندگی کو اپنے طرز زندگی میں اپنائیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان سب کے علاوہ ایک اور گندگی کو کھل کے پروموٹ کیا جا رہا ہے جس کا نام ہے ٹرانسجینڈر. اس جیسی تمام فیمنسٹ کیمپنگ کا سب سے اگریسو ایجنڈا ٹرانسجینڈر کی پروموشن ہے. پہلے اس بات کو ٹھیک سے سمجھ لیا جائے کہ ٹرانسجینڈر کوئی بایولوجیکل مسئلہ نہیں ہے. یہ وہ شخص ہوتا ہے جو بظاہر عورت پیدا ہو لیکن اپنے آپ کو مرد تصور کرتی ہو، یا پھر وہ شخص جو مرد پیدا ہو لیکن اپنے آپ کو عورت سمجھتا ہو. It all depends on how one human being, a person identifies him or herself. قدرت نے آپ کو مرد اور عورت کی صورت میں پیدا کیا ہے. اگر آپ عورت پیدا ہوئی ہیں تو آپ کی بات، چال، ڈھال، پہن، سہن، رہن سب عورت جیسا ہی ہوگا. آپ کی شناخت عورت ہوگی. لیکن کچھ نمونے ایسے پیدا ہو گئے جو اپنے آپ کو اپوزٹ سیکس میں ٹرانسفارم کرنا چاہتے ہیں. Yeah, but it's something free will, free choice. As they should just give people freedom to be who they want to be. فیمنسٹ کے مطابق جینڈر یا جنس صرف ایک فیلنگ کا نام ہے. مرد اور عورت کی شناخت کو سوسائٹی نے کریٹ کیا ہے، جبکہ آپ کی شناخت وہی ہے جو آپ اپنے بارے میں محسوس کرتے ہیں. یعنی اگر آپ عورت ہو کے اپنے آپ کو مرد تصور کرتی ہیں تو آپ مرد ہیں بقول ان کے. Gender is a social construct that has decided that two is the only possible combination. It's not. It's about what a person decides they are. They decide for themselves. If they decide that they don't want to be a woman or a man, they want to be a them, that is perfectly valid as well. اب اس مذکر مونس کے گھٹیا ہیر پھیر پہ کیا کہا جا سکتا ہے؟ مرد اور عورت دو مختلف جنس ہیں. جسٹ بیکاز کوئی لونڈا عورت کے رنگ ڈھنگ میں گھومتا پھرتا رہتا ہے تو وہ عورت بن نہیں جائے گا، وہ آدمی ہی رہے گا بھائی. بالفرض کل اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کوئی جامیکن کتے ہیں تو آپ وہ بن نہیں جائیں گے، صرف حرکتیں ویسی کریں گے. اس ٹرانسجینڈر کے ہونے سے کتنے مسائل درپیش ہیں وہ آپ ان کے منہ سے سن لیں. ہم کسی ایجوکیشن ادارے میں جاتے ہیں تو ہم سے بولا جاتا ہے کہ تم جا کے لڑکیوں میں بیٹھو، لڑکیاں کہتی ہیں آپ جا کے الگ بیٹھو لڑکوں میں، تو ہمارے ساتھ نہیں بیٹھو. تو بھائی یہ تو ہوگا. اب اگر تم ایک مرد ہو کے کسی کے گھر عورتوں کے کپڑوں میں جاؤ گے اور بولو گے کہ مجھے لیڈیز واش روم جانا ہے تو وہ تمہیں کتے کی طرح مار کے باہر پھینک دیں گے. جینڈر ڈسفوریا ایک سائیکولوجیکل بیماری ہے جو آپ کو کوئی بھی سائیکیٹرسٹ بتا سکتا ہے، اور انسانوں کا حال یہ ہے کہ اس بیماری کو ٹرانسجینڈر جیسا کول نام دے کے نارملائز کیا جا رہا ہے. اسلام سختی سے دھتکارتا ہے ان مردوں کو جو عورتوں کا روپ اختیار کرنا چاہتے ہیں، یا وہ عورتیں جو مردوں کا روپ اختیار کرنا چاہتی ہیں، کیونکہ یہ اللہ کی قدرت کا مذاق ہے، اور یہی مذاق فیمنزم کا تیسرا پلر ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا غصہ صرف ایک ایونٹ تک محدود ہے. ایونٹ ختم ہو گیا، غصہ ٹھنڈا ہو گیا، جبکہ فیمنسٹ نے اپنا کام جاری رکھا ہوا ہے. اگر ہمارے لیڈرز اور سسٹم نے ٹھیک وقت پر ایکشن نہ لیا تو کل آپ کی نسل بھی رینبو فلیگ لے کر سڑکوں پر ہوگی.